बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या साहिबुल असरे वज़्ज़मान। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने फरमाया, शहदा बिहा शारी व जलदी व बशरी व लहमी व दम्मी। इस बात की शहादत देते हैं मेरे तमाम रूहें, मेरी जिल्द, मेरा गोश्त और मेरा तमाम खून। मुअज्जिन ने कहा, अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने मुअज्जिन से फरमाया, तुझे उन्हीं मोहम्मद की कसम ज़रा खामोश हो जा ताकि मैं एक बात कहूँ। फिर आप अलैहिस्सलाम ने मिंबर से यजीद को मुखातिब किया, या यजीद मोहम्मदुन हाज़ा जद्दी अम जद्दा का। ए यजीद, मोहम्मद तेरी जाद हैं या मेरी जाद हैं। अगर तू कहे कि तेरे हैं, तूने झूठ कहा और कुफर बक्का, और अगर तेरा एतकाद है कि वो मेरे जाद हैं तो तूने उनकी इतरत को क्यों कत्ल किया, क्यों मेरे बाप को कत्ल किया और उनके हरम को कैदी बनाया। ये फरमाकर अपने हाथों से गिरेबान चाक किया और रोने लगे। इसके बाद लोगों से खिताब किया, ए लोगों, क्या तुम में कोई है जिसका जद खुदा का रसूल हो। ये सुनते ही मुझसे सदाए गिरिया और तेज हो गई। फिर फरमाया, खुदा की कसम, दुनिया भर में मेरे सिवा कोई नहीं जिसके जद रसूल खुदा हों। फिर क्यों उस शख्स यजीद ने मेरे बाप को कत्ल किया और रोमियों की तरह कैदी बनाया। ए यजीद, इस करतूत के बाद भी तू कहता है कि मोहम्मद खुदा के रसूल हैं। किबला रुख बैठता है, तुझ पर तुफ है। क़यामत में मेरे जद और पिदरे बुजुर्गवार तुझ पर दावा करेंगे। यजीद चिल्लाया, ए मौज़न, अकामत कहो। मजमे में हाउ हू बुलंद हुआ, एतराज़ की आवाज़ें उभरने लगीं। बाज़ लोगों ने यजीद के पीछे नमाज पढ़ी, बाज़ ने नहीं पढ़ी और मुंतशिर हो गए। बिहारुल अनवार जिल्द 45 सफ़ा 137, मनाकिब जिल्द 4 सफ़ा 168, नफ्सुल महमूम सफ़ा 262, मक्तले ख्वारज़मी जिल्द 2 सफ़ा 69। हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा और इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के खुतबों ने शाम की सूरत हाल इस कदर बदल दी थी कि यजीद ने हज़रत ज़ैनब के मुतालबे को मान लिया और हुक्म दिया कि दमिश्क में बराए मसाइब हुसैन आज़ादारी बर्पा की जाए। हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा और तमाम अहले हरम ने दारुल हिजारा में 7 दिन तक आज़ादारी बर्पा की। दमिश्क की बहुत सी औरतों ने उसमें शिरकत की। करीब था कि लोग यजीद के घर में घुसकर उसे कत्ल कर दें। मरवान उस ज़माने में शाम ही में था। उसने ख़तरे का एहसास कर लिया और यजीद से कहा कि मसलहत नहीं है कि इन अहले हरम और इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम को शाम में रखा जाए। जिस कदर जल्द हो उन्हें मदीना रवाना कर दिया जाए। अभी मखनफ लिखता है कि इस कदर गमे हुसैन तमाम तरफ फैल गया था कि यजीद ने कुरान को मुतअद्दिद पारों में 60 पारा या 120 पारा तकसीम करके मस्जिद में लोगों को बांट दिया ताकि लोग कुरान पढ़ने में मशगूल रहें और ज़िक्र हुसैन की तरफ से लोगों की तवज्जो हट जाए। लेकिन किसी तदबीर से भी याद हुसैन महव नहीं हो रही थी। अज़ाए हुसैन ही की वजह से दमिश्क की तमाम कुरैशी औरतों ने स्याह लिबास पहना। अज़ा के 8वें दिन यजीद ने वसाइल सफ़र मुहैया किया और इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के साथ अहले हरम को मदीना रवाना कर दिया। नफ्सुल महमूम सफ़ा 262, तर्जमा मक्तले अभी मखनफ सफ़ा 198। बाज़ रवायात में है कि यजीद ने हुक्म दिया कि शहीदों के सरों को दरवाज़े दमिश्क पर आवेज़ा किया जाए। एक तड़पा देने वाली मुसीबत ये भी थी कि यजीद ने हुक्म दिया था कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर मुक़द्दस 40 दिन तक दमिश्क की जामे मस्जिद के मुनारे पर लटकाया जाए। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के खुतबे के बाद
یزید پر اس قدر رعب چھا گیا تھا کہ اس نے حکم دیا کہ سروں کو جمع کر کے احترام کے ساتھ قصر میں لایا جائے اور ان کی عزت کی جائے۔ امام سجاد علیہ السلام نے یزید سے یہ بھی فرمایا تھا کہ اے یزید، اگر تو جانتا ہے کہ تو نے کیا حرکت کی ہے اور ہمارے خاندان کے ساتھ باپ، بھائی اور چچا کے ساتھ کیا ظلمانہ برتاؤ کیا ہے تو پہاڑوں کی طرف بھاگ جا، ریگزاروں پر سو، ہمیشہ فریاد اور واویلا بلند کرتا رہے۔ مالی الصبتین جلد 2 صفحہ 181 200۔ نمبر 9، سکینہ کا بھیانک خواب۔ جب یزید کے حکم سے اسیران آل محمد کو دردناک انداز میں دمشق میں لایا گیا، انہیں اس جگہ ٹھہرایا گیا کہ دن میں دھوپ اور رات میں شبنم کی تکلیف تھی۔ وہاں نامساعد ہوا ایسی تھی کہ ان کے چہرے جھلس گئے تھے۔ امام حسین علیہ السلام کی دختر حضرت سکینہ فرماتی ہیں، قید خانے میں آنے کے چوتھے دن میں نے خواب دیکھا، اسے میں نے سب سے بیان کیا۔ پورا خواب آگے بیان کیا جائے گا۔ اس کے آخر میں ہے کہ ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ اور رسول خدا کو دیکھا۔ پھر میں نے نور کی 5 عماریاں دیکھیں، ہر عماری میں ایک خاتون تھی جو میری طرف آ رہی تھی۔ پہلی حوا تھی، دوسری آسیہ، تیسری مریم اور چوتھی جناب ختیجہ تھیں۔ میں نے 5ویں خاتون کو دیکھا کہ اپنے ہاتھ سر پر رکھے گرتی پڑتی چلی آ رہی ہیں۔ میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ جواب ملا تمہاری جدہ ماجدہ حضرت فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ میں نے دل میں کہا قسم خدا کی، مجھ پر جتنے مصائب پڑے ہیں سب بیان کروں گی، ان سے اپنا سارا حال دل بیان کروں گی۔ میں نے ان کے قریب جا کر روتے ہوئے کہا یا امتا ہو جاہدو واللہ حقنا، اماں جان بخدا ہمارے حق کا انکار کیا گیا۔ یا امتا ہو بدو واللہ شملنا، اماں جان بخدا ہماری جمعیت پراگندہ کر دی گئی۔ یا امتا ہو استجاہو واللہ حرمینا، اماں جان ہماری حرمت کا خیال نہیں کیا گیا۔ یا امتا ہو اقتلو واللہ الحسین ابانا، اماں جان بخدا ہمارے بابا کو قتل کر دیا گیا۔ جس وقت حضرت زہرا نے میری یہ باتیں سنی، بے چین ہو کر فرمایا کفا صوتکا یا سکینہ فقد افراحت قبضی وقطعت نیاتا قلبی ھذا قمیص ابیک الحسین معی لا یفارقنی حتی القی اللہ بہی۔ بیٹی سکینہ اپنی باتیں نہ بیان کرو، تم نے میرا دل جلا دیا، میرا دل ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ یہ تمہارے بابا حسین کا پیراہن ہے، یہ مجھ سے اس وقت جدا نہ ہوگا جب تک خدا سے قیامت میں ملاقات نہ کر لوں۔ مشیر الاذان ابن نما صفحہ 105، لہوف صفحہ 188، نفس المحموم صفحہ 258۔ سکینہ بیدار ہوئی تو بڑے سوز و گداز کے ساتھ تمام اہل حرم سے بیان کیا۔ سب کے غم تازہ ہو گئے اور شور گریہ بلند ہوا۔ زوجہ یزید ہند کی اسیران آل محمد سے ملاقات۔ ہند بنت عبداللہ بن عامر کے باپ کا انتقال ہوا تو حضرت علی علیہ السلام کے گھر میں تھی۔ شہادت حضرت علی علیہ السلام کے بعد امام حسن علیہ السلام کے ساتھ رہی۔ امیر شام نے اس سے یزید کی شادی کر دی۔ بعض کا خیال ہے کہ ہند یہودی گھرانے کی عورت تھی۔ بچپن میں اس پر فالج کا حملہ ہوا، بہت علاج ہوا لیکن فائدہ نہ ہوا۔ آخر کار حضرت علی علیہ السلام سے توسل کیا گیا۔ آپ نے امام حسین علیہ السلام سے فرمایا ایک برتن میں پانی لاؤ۔ امام حسین علیہ السلام لائے تو ہند نے اسے اپنے بدن پر چھڑکا تو شفا یاب ہوئی۔ یہ دیکھ کر وہ اور سارے خاندان والے مسلمان ہو گئے۔ پھر وہ اہل بیت کی کنیزی میں رہ گئی۔ امام حسین علیہ السلام کے گھر میں بھی بطور کنیز تھی۔ جب امیر شام نے اس کے حسن و جمال کی تعریف سنی تو اس سے یزید کی شادی کر دی۔
मुअल्लफ। हिंद शाम में थी कि उसे शहादत इमाम हुसैन की खबर ना थी। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कत्ल कर दिए गए और अहले हरम असीर करके शाम लाए गए तो एक औरत ने हिंद से कहा, कुछ कैदी इसी वक्त शाम लाए जा रहे हैं, मैं नहीं जानती कि ये किस कबीले के हैं, मुनासिब होता कि आप मेरे साथ चलकर उन असीरों का तमाशा देखती। अस्सलामु अलैका या साहिबल असरे वज़्ज़मान, अल अमान अल अमान अल अमान मिन फ़ितनिज़ ज़माने। अस्सलामु अलैका या खलीफतर रहमान। अस्सलामु अलैका या इमाम अल इंस वल जान। अस्सलामु अलैका या मज़हर अल ईमान। अस्सलामु अलैका या शरीक अल कुरान। अस्सलामु अलैका या काते अल बुरहान। अस्सलामु अलैका या इमाम ज़मानिना हाज़ा अजलल्लाहु फ़रजक व सहलल्लाहु मखरजक व ज़हूर का। अस्सलामु अलैका व रहमतुल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद।